अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं आपके सामने सूरतुल फातिहा की तिलावत करने जा रहा हूँ चार क़रात में। चार क़रात में आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना कि आपको कौन सी किस नंबर की क़रात पसंद आई। सूरतुल फातिहा तमाम बीमारियों का इलाज है, तमाम परेशानियों का इलाज है। इसे सूरह शफा और सूरतुल फातिहा बहुत से नाम इसको हैं। अल्लाह ताला हमें ये सूरा बार बार पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। हर नमाज में जब तक सूरह फातिहा न हो नमाज नहीं आती है, नमाज कबूल नहीं होती है। अल्लाह ताला हम पर रहम फरमाए, हमें कुरान शरीफ की तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए और इसका तर्जमा भी। मेरे प्यारे दोस्तों, पहले आप ये पहली क़रात सुनिए इस आवाज में। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। आइए अब दूसरी क़रात में सुने सूरतुल फातिहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अब तीसरी क़रात में सुनिए, तीसरी आवाज में। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। प्यारे दोस्तों, अब आखिरी आवाज में सुनिए चौथी क़रात या आखिरी क़रात होगी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। अल्लाह ताला हमें कुरान शरीफ सही सही पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। प्यारे दोस्तों, आज मैंने सूरह फातिहा की तिलावत आपके सामने रखी है चार क़रात में। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय का इजहार करना और इसे अपनी चैनल जानकर इसे सब्सक्राइब कीजिए। एक दूसरे तक सवाब की नीयत से, नेकी हासिल करने की नीयत से शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। लाइक ज़रूर करना,
ضرور کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اور ہمارے لیے بھی دعا کرنا، ہم بھی آپ کے لیے دعا کریں گے، کیونکہ آج کل دعا کی بہت ضرورت ہے۔ جب مسلمان ایک دوسرے کے لیے دعا کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں وہ دعا۔ اللہ تعالیٰ ہماری تمام پریشانی کو دور فرمائے، ہماری سختیوں کو دور فرمائے۔ بہت سے لوگ پریشان حال ہیں، سب کی پریشانیاں دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح اپنا بندہ بنائے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بھائی بزرگ دوستو، یہ دنیا بہت ہی مختصر ہیں، اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، اسی کو سنواریے۔ باقی جو بھی آپ دنیا کے لیے کرو گے دنیا یہی رہے گی، اور جو آخرت اتنا ہی ملے گا آپ کو جتنا مقدر ہوگا، اور آخرت کے لیے جتنی طرح تیاری کرو گے، کوشش کرو گے، اس سے زیادہ ملے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رحم فرمائے، اندرونی بیرونی بیماری کو دور فرمائے، جس کو جو کوئی حاجت ہے نیک حاجات قبول فرمائے اللہ تعالیٰ۔ ملتے ہیں انشاءاللہ الرحمن اللہ کے فضل و کرم سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔